बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। नाजरीन, मैं हूँ आमिर उस्मान आदिल और इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िला गुजरात के नवाही गांव लादिया में। और आप ये इस मरकत पर लगी हुई लौह जो है उस पर देख सकते हैं मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद, तारीख़ शहादत 12 सितंबर 1965। तो हम पाकिस्तान के उस हीरो की आरामगाह पर हैं जिसने अपना तन मन धन दिफाए वतन के लिए कुर्बान कर दिया, और उस दुश्मन को जिसने ये नारा लगाया था कि वो शाम की चाय लाहौर में जाकर पिएगा, उसके तमाम मज़मूम इरादे खाक में मिला दिए। कई रातें मुसलसल जाग कर वतन का पहरा दिया और एक इंच भी दुश्मन के नापाक कदमों को अपनी पाक धरती की तरफ बढ़ने न दिया। सीने पर गोला खाकर मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद ने रहती दुनिया तक पाकिस्तान की दिफा को अमर कर दिया, और उनकी इस बेमिसाल शुजात, मर्दानगी, दिलेरी और कुर्बानी की बदौलत हुकूमत पाकिस्तान ने उनको सबसे बड़ा एजाज़ निशान हैदर से नवाजा। आज हम उनकी जो आबाई गांव है वहाँ मौजूद हैं। आपने उनकी मरकत को देखा, अब हम आपको लिए चलते हैं जहाँ हम दीगर मनाजिर होंगे। ये बाएं तरफ आपको उनकी अहलिया जो हैं ज़रीना अख्तर भट्टी, उनकी मरकत दिखाई दे रही है। और ये इहाता है जी लान, अभी आपको कैमरा जो है मनाज़र दिखाएगा। ये उनकी अहलिया है मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद की, ज़रीना अख्तर भट्टी। यहाँ पे वो मदफून हैं, और सामने आपको बाएं तरफ सड़क, और सड़क से जो एंट्रेंस है इस आबाई जो उनका घर है और लान है, यहाँ पर हर साल 6 सितंबर को अफवाज पाकिस्तान आती हैं और एक बड़ी शानदार परेड होती है। फूलों की चादर चढ़ाई जाती है मेजर राजा की मरकत पर, और एक तकरीब होती है जिसमें आला सिविल और फ़ौजी हुक्मरान शामिल होते हैं और ख़राज तहसीन पेश किया जाता है। बड़ा जोश व खरोश होता है पूरे इलाके में 6 सितंबर के हवाले से। आप देख रहे हैं कितने खूबसूरत मनाजिर आपको दिखाई दे रहे हैं लान में। ये खिले हुए फूल, दूर तक फैला हुआ सब्ज़ा। और जी अब सबसे जो एक्सक्लूसिव मंज़र है आज के दिन का, आज की स्टोरी का, वो आपको दिखाने लगे हैं हम कि आपको मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद का जो आबाई घर है, जो उनके बाप दादा की निशानी है, आज हम आपको उसकी सैर कराने लगे हैं। और वो मनाजिर जो बहुत से नाजरीन के लिए बिल्कुल नए होंगे। ये आपको सामने दिखाई दे रहा है जी कदीम तर्ज तामीर का नमूना लिए ये घर है। अभी जब हम इसमें दाखिल होंगे तो आपके लिए और भी खैरत होगी कि इसको बने कितनी सदियाँ हो चुकी हैं। ये जी बड़ा खूबसूरत लान है पुराने ज़माने का, और हमारे साथ अभी मौजूद हैं बशीर साहब भी, तो हम आपको उनसे भी मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? ठीक है। ये जी बशीर अहमद साहब हैं और आप सियालकोट से हैं? जी जी। आप कितने सालों से यहाँ आप ड्यूटी दे रहे हैं? मैं सर तकरीबन कोई 24-25 साल इनके साथ हूँ, इनके फैमिली के साथ, और 14 साल यहाँ कब्र पे हूँ। 14 साल आपको लादिया में यहाँ ड्यूटी देते हुए हो गए, 25 साल से आप इस फैमिली के साथ वाबस्ता हैं। जी जी। तो फैमिली में से आपको कौन लेके आया, किससे वाबस्ता हुए आप पहले? मेजर जफर भट्टी साहब लाहौर वाले से। मेजर जफर भट्टी जो कि मेजर अजीज़ भट्टी के साहबजादे हैं। साहबजादे। अच्छा, अब आपने 14 साल यहाँ ड्यूटी देते हुए आपको हो गई है, आप यहाँ ऊपर रिहाइश पजीर हैं, दिन रात आप यहाँ गुजारते हैं, तो आपको कैसा महसूस होता है कि आप एक शहीद की ड्यूटी कर रहे हैं? मैं सर बहुत खुश नसीब हूँ, जो दिल में सोचा था वो मेरा पूरा हो गया जी। और आज से तकरीबन 1 साल पहले मैं बात करता हूँ कि जनरल साहब आए थे, वो कहते थे वो बंदे लेकर आओ जिन्होंने कब्र खोदी है, जिन्होंने अजीज भट्टी का जनाजा उठाया। वो बंदे कह रहे जब उन्हें जनाजा उठाया ना, मोहम्मद हुसैन आबादर मौजूद है बीबी जी कि कतरे खून के गिरने शुरू हो गए। उन्हें कतरे चो अजीब भट्टी की वालदा नूं अजीब भट्टी तस्वीर नजर आਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਉੱਪਰ ਸਭ ਦਫਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਪੂਰੇ ਚਿਹਰੇ ਦਬਦੇ ਖੂਨ ਸੀ, ਕਲੀਨ ਸ਼ੇਪ ਤਾਜ਼ਾ ਸੀ, ਕੰਘੀ ਹੱਥ लगी, सज्जे कंधे खून बह गए और सिर पे मिट्टी लगी। जी नाजरीन, आप सुन रहे हैं कैसा ये वलवला अंगेज़ बयान है कि जब मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद को लाया गया तो उनका जो जस्ते हाकी था उससे खून के कतरे टपक रहे थे, और कौन सा लहू, वो लहू जो मेरे रब को इतना मकबूल और महबूब है
कि अल्लाह ताला कहता है कि शहीद को गुस्ल ना दो, मेरे पास आने दो, उसके ये खून के कतरे मुझे हर नक्शो निगारे अमल से मकबूल व महबूब हैं, मेरे पास आए मेरा शहीद, मेरे फरिश्ते उसको गुस्ल देंगे। और ये बता रहे हैं कि उनकी वालदा जो थी उनको खून के हर कतरे में अपने शहीद बेटे की तस्वीर नज़र आती थी, और चेहरा ताज़ा था, शेव हुई थी ताज़ा, बाल जो थे बड़े सलीके से संवारे हुए थे। तो और क्या कुछ कोई याद ऐसी आपके पास है? बस सर ये जो अवाम अभी पूछती है कि यहाँ कौन कौन बैठे गए हैं। जी। सबसे पहले जुल्फ़िकार भुट्टो साहब, जन्नत सियाह साहब, नवाज शरीफ साहब से लेकर जनरल रहीक शरीफ साहब यहाँ इस घर में बैठ चुके हैं। आखिर के पे आए हैं बाबर अवान साहब और जैन बुक्ती, अकबर बुक्ती के जैन पुत्र साहब। बाकी ये जी नाज़रीन, आप सुन रहे हैं कि ये घर जो है आबाई, जो भाई अभी हम आपको इसके मनाजिर दिखाने के लिए अंदर लेके जाएंगे। तो यहाँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नवाज शरीफ, सदर ज़ियाउल हक, बाबर अवान और जनरल राहील शरीफ, ये सारी शख्सियात जो हैं इस घर में आ चुकी हैं। आए जी, चलते हैं ज़रा आपको आबाई कुआं जो है इस घर का वो दिखाते हैं। ये भी एक निशानी है जी अजीज़ भट्टी के पुरखों की। जी ये किसने बनाया? सर अजीज भट्ट साहब के दादा अबू का नाम था नूरुद्दीन भट्टी। जी, ये 7 भाई, 7 भाई। 7 भाई के मुख्तलिफ औलादे यहाँ मौजूद है सर। जी एक भाई साहबुद्दीन अजीज भट्टी साहब की, उनकी घर शादी हुई है सर जी नूरुद्दीन भट्टी की। जी और ये सर जो मेन दरवाज़ा है ये इनकी पहली गुजरगाह थी, ये 1932 के पेपर लगे हुए हैं। जी। यहाँ सर इनके वालिद साहब नमाज पढ़ते थे। 1932 में ये दरवाज़ा था। ये कुआं जो है जी मेजर राजा अजीज़ भट्टी के दादा ने बनाया था 1924 में 1924 डेट में लिखी है। बाकायदा। ले जी, ये देखें जी, पुरानी जो हमारी सकाफ़त थी, तहजीब थी कि गांव में कुएं जो थे वो पूरे गांव में भी कुएं होते थे, घरों में भी कुओं का रिवाज था। अब वो रिवाज मदूम होता गया, हमारी तहजीब मिटती जा रही है, हमारा कल्चर जो है पमाल होता जा रहा है। ये बड़ा खूबसूरत मंज़र है जी मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद की जो आखिरी आरामगाह है, उससे मुल्हिका जो उनका आबाई घर है, वहाँ उनके दादा के हाथों का तामीर करदा 1924 का ये कुआं आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है। आप इस कुएं के रहट देख रहे हैं, आप इस कुएं का साजो सामान देख रहे हैं। अगरचे इसको हिफाजती इक़दाम के पेश नज़र बंद किया गया है, लेकिन ये कुआं मौजूद है। और आप देख रहे हैं कि ये जो मंज़र हैं, सुबह का बड़ा खूबसूरत वक्त है, हवा चल रही है, और ये दिलकश जो लान है मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद के आबाई घर का, उसमें ये कुआं जो है ये हमने आपको दिखाया। अब हम आपको जी ये दरवाज़ा दिखा रहे हैं जो 1932 में तामीर हुआ था। ये दरवाज़ा है जी, आप देख रहे हैं। ये दरवाज़ा कदीम जो हमारा स्टाइल था तामीर का, हमारे दरवाजे जो थे वो इस तरह नस्ब किए जाते थे। लकड़ी का दरवाज़ा है जी, और आप ये देख रहे हैं ये इसके कवाड़ जो हैं, जो हम जी अब किताबों में ही पढ़ने के लिए रह गए स्टोरीज़ में। तो ये आप देख रहे हैं ये गली थी, और ये मेन रास्ता था, मरकज़ी रास्ता था यहाँ आने का। और ये 1932 में यहाँ पर ये दरवाज़ा नस्ब हुआ, और यहाँ बताया गया कि उनके दादा जो थे वो नमाज पढ़ा करते थे। लेकिन जी अब वक्त हुआ है आबाई घर जो था मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद का, जो उनके बाप दादा की निशानी है। और आपको कैमरा पहले ये महराबें दिखा ले इसकी। पुराने ज़माने में जो तर्ज़ तामीर थी वो इस तरह की छतें होती थी, और आप ये सतून महराबें दिलकश देख रहे हैं, और ये मसाले की चुनाई होती थी उस ज़माने में। ले जी ये सामने आपको कैमरा वो ज़रा दिखाए जी, नाम लिखा है पेशानी के ऊपर, मास्टर मोहम्मद अब्दुल्ला भट्टी, सन्ने तामीर 1352 हिजरी। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये घर कितना कदीम है, कितना तारीख़ी है। और मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद के वालिद मास्टर अब्दुल्ला भट्टी जो थे वो बालिहाज़ पेशा उस्ताद थे, मुअल्लम थे। उन्होंने कुछ अरसा हांगकांग में भी तदरीस में गुजारा। पाकिस्तान जब आए तो यहाँ भी वो पढ़ाते रहे मुख्तलिफ स्कूल्स में। यहाँ लादियाँ के नवाही जो देहात हैं, भुर्च में, वहाँ भी उन्होंने पढ़ाया। तो लें जी, ये आपके लिए भी बड़ा खुशकुन मंज़र होगा उस घर को देखना कि जहाँ मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद के बाप दादा, उनकी वालदा ने अपने ज़िंदगी के खूबसूरत अयाम गुजारे। मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद भी बचपन में, उनकी यादें भी इस घर से जुड़ी हैं, वाबस्ता हैं। यहाँ से हम शुरू करते हैं कि ये जो एक तकसीम की गई, आप देख रहे हैं पेशानी, अब्दुल्ला भट्टी रूम, ये वो कमरा था जहाँ मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद के वालिद मोहतरम अब्दुल्ला भट्टी अपना वक्त गुजारा करते थे।
یہ ہم گھر میں داخل ہو گئے جی اس کمرے میں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ پرانا طرز تعمیر جو تھا وہ آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا کہ کمروں میں اس طرح کی چیزیں بنی ہوتی تھی. اور یہ کھڑکیاں ہیں جی ہوا کے لیے, یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں وہی پرانا سٹائل ہے قدیم. اور یہ دروازے کی کنڈی. لیں جی ہم آپ کو کچن دکھاتے ہیں. ابھی یہ میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے آبائی گھر کا کچن ہے. اور یہ اگرچہ تو یہ آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے جو ہمارے پنجاب کے دیہات میں ہر کچن کا حصہ تھے, خاصا تھے. یہ دودھ بلونے کے لیے جی یہ چاٹی ہے, مدھانی ہے, آپ کو یہ گھڑا دکھائی دے رہا ہے. اور یہ جو مٹی کے چولہے ہوتے تھے پرانے وقتوں میں, اور اس کے اوپر مٹی کی ہنڈیا پڑی ہے. ہمیں یہ بتایا گیا کہ اس گھر کا ساز و سامان جو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے والدین کے زیر استعمال میں تھا اصلی حالت میں, خاص طور پر ان کی والدہ کا جو کچن تھا اور کچن کا جو سامان تھا وہ محفوظ ہے اور وہ وقف کر دیا گیا ہے. کیونکہ یہ گھر بھی وقف کر دیا گیا ہے تو ہم امید کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہاں اگر کوئی میوزیم بنا دیا جائے گا تو میوزیم میں ڈسپلے پر وہ سارا سامان جو میجر راجہ عزیز بھٹی کے بڑوں کے استعمال میں تھا وہ ہم دیکھنے پائیں گے. مزید ہم آگے چلتے ہیں جی. ابھی یہ کمرہ ہے جو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے نام سے منسوب ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں قدیم سٹائل اس کا جو روشن دان ہوا کرتے تھے. کمروں کی چھتیں جو تھیں وہ پرانے وقتوں میں اونچی رکھی جاتی تھی تاکہ موسموں کی جو شدت ہے اس سے بچا جا سکے. یہ کمرہ میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے نام سے منسوب ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں دیواروں کے اوپر لگا ہوا ہے نشان حیدر ہاؤس. ایک بڑا خوبصورت فریم ہے. یہ نشان حیدر کا سمبل جو ہے آپ کو دیوار پر آویزہ دکھائی دے رہا ہے. یہ ہو کیا رہا ہے کہ اب کچھ سالوں سے لوگ جوک در جوک آتے ہیں, خاص طور پر 6 ستمبر کے بعد, تو لوگ اپنے خوشی سے, لوگ اپنے من کی مراد سمجھتے ہوئے اس کو, کسی کا دل آتا ہے تو کوئی ان کا پورٹریٹ لگا دیتا ہے, کسی کا دل کرتا ہے تو وہ کوئی اس طرح کی مختلف تحریریں جو ہیں ان کو سجا دیتا ہے. جی اب ہم جی ان کے لاؤنج میں آ چکے ہیں. یہ جی قدیم صدیوں پرانا جو گھر ہے میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کا, اس وقت ہم ان کے لاؤنج میں کھڑے ہیں. آپ کو مناظر دکھائی دے رہے ہیں. دائیں طرف لکھا ہے جی نذیر بھٹی روم, اور یہ بھائی تھے, یہ بڑے بھائی تھے میجر راجہ عزیز بھٹی کے. اور یہ جی عزیز بھٹی شہید کا جس طرح پہلے آپ کو بتایا یہ کمرہ تھا. آپ خوبصورت گھر دیکھ رہے ہیں کہ کتنے ارمان سے اس کی تعمیر کی گئی تھی, اور آج بھی یہ گھر بڑا مینٹین کیا گیا ہے. اس کو بشیر صاحب نے جی جان سے سنبھال کے رکھا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جی کہ یہ پرانا جو ہمارا سٹائل تھا گھروں کا, مشرقی گھروں کا, اور یہ اس میں سامان رکھنے کے لیے یہ جو کھڑکیاں ہوتی تھیں یہ ساری آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. اب ہم آپ کو مزید اندرونی حصے میں لے کے چلتے ہیں. اور یہ ایک اور کمرہ ہے, اور اس سے ملکہ سردار بھٹی صاحب لکھا ہوا ہے جی. یہ بھی بھائی تھے, یہ بھائی تھے, آج 4 مہینے پہلے بہت ہوئے. یہ جی سردار بھٹی صاحب میجر راجہ عزیز بھٹی کے بھائی تھے جو 4 ماہ پہلے ہمیں داغ مفارقت دے کے گئے ہیں. یہ رشید بھٹی, یہ حیات ہیں ابھی لاہور میں ہوتے ہیں. یہ جی رشید بھٹی صاحب کا کمرہ ہے, ان کے نام سے منسوب ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ پرانا جو ہمارا سٹائل تھا کہ کمرے اٹیچ ہوتے تھے, ایک دوسرے سے جڑے ہوتے تھے, اور یہ دروازے اس زمانے کی لکڑی کے آج بھی قائم دائم ہیں. اور یہ آپ کو جس طرح جی آج کل کے سٹائل میں اضافی سامان رکھنے کے لیے یہ اوپر ایک شیڈ سب بنایا گیا ہے. جی آپ نے یہ سارے خوبصورت مناظر دیکھے ہیں کہ آج ہم نے آپ کو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کا جو آبائی گھر ہے اس کی سیر کرائی ہے. اب ہم دوبارہ ایک دفعہ باہر کی جانب گامزن ہیں تاکہ آپ کو مناظر جو تھے باہر سے ایک دفعہ دکھائی دے سکیں کہ یہ وہ آبائی گھر ہے بڑا خوبصورت جو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے والدین کی نشانی ہے, ان کی نشانی ہے. اور دور دیکھ لیں آپ کیسی نسبت ہے کہ یہاں سے چند فرلانگ کے فاصلے پر آرام گاہ ہے شہید کی, وہ جیالہ سپوت جس نے دفاع وطن کی خاطر اپنے سینے پر زخم کھائے اور اپنے لہو سے ایک داستان لکھ دی رہتی دنیا تک. اور وہ داستان کیا ہے؟ وہ داستان ہے شجاعت کی, مردانگی کی, دلیری کی, بہادری کی. اور وہ پیغام ہے دشمن کے نام
کہ تم چاہے جو مرضی کر لو, تمہیں بھلے کتنا ناز کیوں نہ ہو اپنی ادبی برتری پر, تمہیں کتنا گھمنڈ کیوں نہ ہو اپنے ساز و سامان پر, لیکن پاکستانی قوم کا تمہارے نام پیغام ہے. میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نے اپنے لہو کے ایک ایک قطرے سے جو پیغام تمہیں دیا ہے, وہ پیغام یہ ہے کہ مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی, مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی, مومن شمشیروں پر بھروسہ نہیں کیا کرتا. اور آج ملت پاکستان کا ایک ایک بچہ تمہیں یہ پیغام دیتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جب بھی تم نے ناپاک ارادہ کیا پاکستان کی جانب بڑھنے کا, پاک دھرتی کی طرف قدم اٹھانے کا, تو انشاءاللہ تعالی ہم اسی طرح تمہارے سارے مذموم ارادوں کو, تمہارے گھٹیا مقاصد کو خاک میں ملائیں گے اپنے لہو کا نذرانہ دے کر, جس طرح کے میجر راجہ عزیز بھٹی شہید نے ملایا تھا. اور میں بشیر صاحب کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ یہ عقیدت سے, ڈیوٹی سمجھ کر نہیں, یہ تنہا کے لیے نہیں, یہ ایک شہید سے نسبت کو لے کر 14 سال سے ان کے اس آبائی گھر اور ان کے مزار اور مرکز کی ڈیوٹی دے رہے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں, اور انہوں نے پہلے بتا دیا کہ ان کے من کی مراد پوری ہوئی کہ ان کو اللہ نے چن لیا کہ وہ ایک شہید کی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. تو پورا علاقہ بھی اب ان کو جانتا ہے کیونکہ 14 سال سے ہی یہاں ہیں. آخری پیغام ناظرین آپ کے نام کہ میرا چینل اس کو سبسکرائب کیجئے, اپنی قیمتی آراء دیجئے. خاص طور پر جو آج ہم نے ایک ایکسکلوزیو سٹوری کی ہے, ہم نے جو آپ کو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کا مرکز اور ان کا آبائی گھر دکھایا ہے, اس پر اپنی قیمتی آراء دینا ضرور مت بھولیے گا. اور آخر میں میرا اعلیٰ حکام کے نام, خاص طور پر سول اور عسکری قیادت کے نام یہ پیغام ہے کہ جناب زندہ قومیں اپنے ورثے سے پیار کیا کرتی ہیں, زندہ قومیں اپنے شہیدوں کی قدر کیا کرتی ہیں. تو یہ آبائی گھر تو میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کی فیملی نے وقف کر دیا ہے. اب یہ آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ اس کو ایک خوبصورت میوزیم کا درجہ دے دیں, تاکہ ملک بھر سے جتنے لوگ آتے ہیں 6 ستمبر کی یاد سے جڑے ہوئے یہاں پر, تو ان کو ایک خوبصورت میوزیم ملے جہاں میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کے بچپن کی چیزیں ہوں, ان کے والدین کی نشانیاں ہوں, ان کو کرینے سلیقے سے سجایا گیا ہو, رکھا گیا ہو. تو یقین کریں کہ اس سے پاکستانی نوجوانوں کے اندر اور زیادہ جوش و جذبہ بیدار ہوگا دفاع وطن کے لیے جانیں قربان کرنے کا. تو ایک تجویز ہے میری کہ اگر اس میوزیم کو بنانے کے لیے, یہ جو آبائی گھر ہے میجر راجہ کا, یونیورسٹی آف گجرات کا شعبہ ہے فائن آرٹس, اس کے ساتھ کولیبوریشن کر لیا جائے تو وہ بڑا شاندار کام کر سکتے ہیں اس میوزیم کو اصلی رنگ دینے میں. تو میں اس پیغام کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ قسم ہے ہمیں اپنے تازہ لہو کی, قسم زندگی کی, قسم آبرو کی, گھر اپنا کسی کو جلانے نہ دیں گے, وطن پر کوئی آنچ آنے نہ دیں گے.